बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अज़ीज़ुल्लाह गौरी। आज मैं एक ऐसी शख्सियत के पास बैठा हुआ हूँ जिन्होंने कैरियर का आगाज़ हमारे साथ किया था माशाअल्लाह। एज़ लेक्चरर इन्होंने अपने कैरियर का आगाज़ किया और उसके बाद फिर माशाअल्लाह डेरा बोर्ड में इनकी फिर सिलेक्शन हो गई एज़ डिप्टी सेक्रेटरी डेरा बोर्ड। शेख अमजद हुसैन साहब जो हैं ये जानी पहचानी शख्सियत हैं। डीजी खान में हर शख्स इनको जानता है। इनकी तालीम के शोबे में भी बहुत ज़्यादा खिदमात हैं और इसके अलावा डेरा बोर्ड में भी इन्होंने इनकलाबी काम किए और वहाँ पर इन्होंने अपना एक नाम बनाया, एक पहचान बनाई। और उसके बाद माशाल्लाह आफ्टर रिटायरमेंट मुझे बड़ी खुशी हुई कि इन्होंने वकालत का शोबा जो है वो एडॉप्ट किया, क्योंकि आफ्टर रिटायरमेंट सबसे बड़ा मसला ये होता है कि आदमी टाइम कैसे पास करे। तो अभी मैंने शेख साहब को मुबारकबाद दी है कि ये एक अच्छा उनका चॉइस है, क्योंकि ये जो जुडिशरी है या अदलिया का शोबा है ये भी पिलर्स ऑफ स्टेट में आता है। तो इन्होंने एक अच्छा चॉइस जो है वो किया। तो बाकी मैं रिक्वेस्ट करूँगा मोहतरम जनाब शेख अमजद हुसैन साहब को कि वो थोड़ा अपना मज़ीद इंट्रोडक्शन करवाएंगे, उसके बाद फिर मैं मज़ीद क्वेश्चन करूँगा। सर प्लीज़ आप ज़रा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब मोहतरम प्रोफेसर साहब, मैं आपका बहुत मशकूर हूँ, मैं आपका बहुत ममनून हूँ। आपने मुझ जैसे हकीर बंदे को ये मौका फराहम किया है। माशाल्लाह आप तो ख़ुद बड़े माया नाज हैं, मेरे कुलीग भी हैं, मेरे लिए बहुत वाजिबुल एहतराम है। आपका बड़ा अच्छा कैरियर रहा है, आप एक अदारे के सरबराह भी रहे हैं और वो अदारा जहाँ मास्टर एम.कॉम बैचलर भी काम वगैरह होता है, और आपने अपनी तगदो के साथ उस अदारे के मामलात को परवान चढ़ाया है। जहाँ तक मेरा ताल्लुक़ है, मैं साफ ज़ाहिर एक उस्ताद था, उस्ताद हूँ और उस्ताद रहूँगा। उसके साथ मैं सीखने की पोजीशन में भी हूँ। तो साफ ज़ाहिर इंसान सारी उम्र सीखता रहता है। आपका कुलीग भी रहा हूँ, तो माशाल्लाह आपसे बहुत कुछ मैंने सीखा भी है। आप लोग, मुझे याद है हम सब 3, 4, 5 लोग थे जिनको उस वक्त डायरेक्टर टेक्निकल एजुकेशन और सेक्रेटरी एजुकेशन थे तारिक सुल्तान साहब। उन्होंने डेपुटेशन पे डीजी खान में बीकॉम की क्लासेस को पढ़ाने के लिए यहाँ मतलब हुक्म दिया था। मैं और आप और 2-3 और लेक्चरर साहबान थे, वो यहाँ पे आए थे और अल्लाह ताला ने हमें ये इज़्ज़त बख्शी थी, हमने बीकॉम को पढ़ाया। और आपको याद होगा अल्लाह की दी हुई तौफीक से हमने यहाँ ICMA की भी एक क्लास शुरू कराई थी। तो वो ग़ालिबन मेरे बोर्ड में जाने के बाद वो फिर सिलसिला ख़त्म हो गया था। और ये भी एक बहुत बड़ी मिसाल थी ICMA, जो कि उस वक्त लाहौर में, कराची में, रावलपिंडी में, मुल्तान में और चंद ग़ालिबन पाकिस्तान के बड़े शहरों में होता था। तो उसके बाद मैं बोर्ड चला गया। बस बोर्ड में अपनी जो मेरी अदना से खिदमात थी, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की दी हुई इज़्ज़त व तकरीम के साथ, अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों के साए के नीचे अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपना पूरा टेन्योर मुकम्मल किया। सुपर एनुएशन की डेट को मैं रिटायर हुआ और फिर यहाँ वकालत के जो है ना पेशे से मुंसलिक हुआ। साफ ज़ाहिर है मैं अल्लाह का तालिब इल्म हूँ, यहाँ भी मुझे बहुत कुछ सीखने का मौका मिल रहा है। और अल्लाह ताला से मेरी दुआ है, आप भी नेक इंसान हैं, दुआ करें अल्लाह ताला मेरे नेक अज़ाम में, नेक मकासद में खैर व बरकत डालें। अच्छा शेख साहब जो है ना, ये माशाल्लाह MPhil इकनॉमिक्स भी हैं, ये यहाँ MA इकनॉमिक्स की क्लासेस भी लेते रहे हैं BZ यूसुफ कैंपस में। इसके अलावा ACMA की क्लासेस भी सर ने ली हैं। तो इनका एक नाम है एजुकेशन के शोबे में। BCom को इन्होंने पढ़ाया माशाल्लाह। तो LLB भी इन्होंने इस दौरान कर लिया था। अभी आफ्टर रिटायरमेंट जो है ये LLB जो इन्होंने किया था उसका बेनिफिट माशाल्लाह लॉ की प्रैक्टिस ये कर रहे हैं। तो शेख साहब, ये बोर्ड में जो आपने इनकलाबी इक़दामात किए, आपने कोई कानून में तरमीम करवाई वहाँ पे, तो ये सर थोड़ा सा बता दें सर। जनाब गौरी साहब, बहैसियत बोर्ड के एक अतना से एहलकार के अल्लाह ताला ने ये मुझे इज़्ज़त बख्शी, अल्लाह ताला ने मुझे ये सादत बख्शी। मैंने अल्लाह की दी हुई तौफीक के साथ बोर्ड के अंदर, फिर साफ ज़ाहिर है हमारा बोर्ड भी पंजाब के बाकी 9 बोर्ड्स के साथ यूनिफॉर्म पॉलिसी के तहत चलता है, वो फिर सारे पंजाब में इम्प्लीमेंट हुआ। एक तो सर मैंने एक बड़ी कोशिश की, बड़ी तगोदो की। ये वाक़या है 2006-07 का।
میں نے اپنے جو میرے ہائی اپس تھے ان سے ریکویسٹ کی اور ود ایگزامپلز میں نے کچھ اسکرپٹس نکالے. مطلب ایسے لوگ تھے جن کے پریکٹیکلز میں فل نمبر ہوتے تھے اور جو تھیوری میں فیل ہوتے تھے. اچھا ایسے میں نے کیسز 10 12 15 20 نکالے جو بیچارے پریکٹیکل میں بامشکل پاس ہوتے تھے, تھیوری میں ان کے نمبر نمایاں ہوتے تھے. یعنی اس وقت یہ 100 میں سے 100 نمبر کا رواج تو نہیں تھا, اسکیم آف اسٹڈیز کوئی ایسے تھی, مگر ہائیسٹ تھیوری میں مارکس ہوتے تھے. محترم پروفیسر صاحب مجھے بڑی تکلیف ہوتی تھی. میں اللہ تعالیٰ کے حضور میں دعا کرتا تھا کہ اللہ تعالیٰ مجھے یہ توفیق عطا فرما, میں اپنے ہائی اپ سے یہ ریکویسٹ کر سکوں کہ یہ پریکٹیکلز والا سلسلہ ختم ہونا چاہیے. پریکٹیکلز کے جو نمبر ہیں وہ تھیوری کے ساتھ پروپورشنیٹلی ہوں. سر اللہ نے میری مدد کی اور میں کامیاب ہوا. آپ کو یاد ہوگا 2-3 ہمارے ایسے سیشنز تھے جہاں پریکٹیکلز ختم ہو گئے. پریکٹیکلز کے جو نمبر تھے وہ تھیوری کے ساتھ پروپورشنیٹلی تھیوری کے پورشن میں شامل ہوتے تھے. لیکن پھر بعد میں یہ جو تنظیمیں ہیں ٹیچرز کی, اساتذہ کرام کی, لیکچررز کی, یہ پھر بعد میں انہوں نے دوبارہ پریکٹیکلز بحال کروا لیے گورنمنٹ سے. یہ اللہ کی دی ہوئی توفیق سے یہ ایک بہت بڑی کاوش تھی. اچھا دوسرا میں نے سر یہ کیا تھا, یہ واقعہ ہے 99 کا. یہ اس وقت بوٹی مافیا کے خلاف بہت بڑا ایک مطلب ہے گورنمنٹ آف پنجاب کا جو ہے نا وہ ایکشن ہوتا تھا. ہر سینٹرز میں جو ہے نا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہر سینٹر میں جو ہے نا وہ ہائی اپس سارے وزٹ کرتے تھے. یہ سر واقعہ ہے گرلز اسکول نمبر 1 کا. وہاں ایک بچی کو پکڑا گیا جو کسی کی جگہ امتحان دے رہی تھی. اچھا اس میں یہ ہوتا ہے کہ اس وقت بچیاں بھی بچے بھی ٹھیک ہے نا, وہ جب نقل کے کیسز میں پکڑے جاتے تھے, بالخصوص امپرسونیشن کے کیسز میں, یعنی کسی کی جگہ دوسرا امتحان دینے کے فعل, وہ پی پی سی کی روح سے بھی, وہ سی آر پی سی کی روح سے بھی, وہ سی پی سی کی روح سے بھی, اور وہ جو ہمارا مال پریکٹس آرڈیننس اس کی روح سے بھی وہ باقاعدہ اس کی ایف آئی آر کرتی تھی اور بچیوں کو امیجیٹلی پولیس حراست میں لے لیتی تھی. پھر کورٹس میں وہ ٹرائل ہوتا تھا. ایک ٹرائل وہاں بورڈز میں بھی ہوتا تھا جو ہماری ڈسپلن کمیٹی تھی. اس وقت سر اس بچی کو پکڑ لیا گیا. میں محترم غوری صاحب گناہگار آدمی ہوں, بڑا لاچار انسان ہوں, مجھ سے وہ نہیں دیکھا گیا. وہ غالباً کوئی غریب بچی تھی, لیکن ہمیں نہیں پتا تھا وہ کون ہے کون نہیں ہے. جب میں نے اس کی بچی کا بیچاری کا وہ زہری جو اس کا وہ حلیہ دیکھا, مجھے اندازہ ہو گیا شی از سو مچ پور. اس کے پاؤں میں جوتی نہیں تھی. باہر اس کی والدہ بیٹھی تھی, وہ جیسے ہمارا شٹل کاک مرغا ہوتا ہے, باپردہ عورت تھی, بزرگ عورت تھی. وہ سر دھاڑے مار کے رو رہی تھی کہ بیٹا میری بچی کو پولیس کے حوالے نہ کریں. میں نے کہا اماں آپ کو کس نے یہ کہا یہ آپ کرمنل ایکٹیویٹی کریں؟ بیٹا ہمیں تو یہ پتہ نہیں تھا, ہم نے تو 5 کلو آٹے کی خاطر یہ کیا ہے. سر میں بڑا اس میں پریشان ہوا بحیثیت انسان کے. میں نے بڑا سوچا, میں نے کہا بیچارے یہ بچی اب یہ پولیس کے پاس, یہ تو اللہ کا کرم تھا, وہ پولیس نے بڑا احترام کے ساتھ عزت کے ساتھ وہ بچی کو اٹھایا. وہ پھر وہ چارج شیٹ ہوئی. خیر وہ ایک علیحدہ سلسلہ ہے. سر میں نے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی توفیق سے, ہمارے محترم سردار ذوالفقار علی خان کھوسہ صاحب اس وقت گورنر تھے, اللہ تعالیٰ ان کو اس کا اجر دے, اللہ تعالیٰ ان کو اس کا صلہ دے. انسانیت سے مخلوق سے پیار کرنے والے باوقار بعمل سیاستدان ہیں. ان کو میں نے بتایا, میں نے کہا سردار صاحب, میں نے ایک تجویز دی. میں نے کہا جناب سردار صاحب بات یہ ہے, چلو بچوں کو میلز کو تو پولیس کے حوالے کر دیں, یہ بچیوں کو اس معاملے میں پولیس کے حوالے نہ کیا جائے, بلکہ بچیوں کے اوپر اگر اس قسم کے کیسز ہوں پہلے تو اس کو ہائی لائٹ کیا جائے تاکہ وہ باز رہے, ان کو بتایا جائے, ان کے ذہن میں یہ بات بٹھائی جائے کہ انفیئر مینز بالخصوص کسی کی دوسرے کی جگہ امتحان دینا, دس از دا کرمنل ایکٹیویٹی. براہ کرم اس سے باز رہیں, محنت کو شعار بنائیں. لیکن جناب سردار صاحب اس میں یہ کریں, یہ کائنڈلی مال پریکٹس آرڈیننس میں یہ ترمیم کرائیں یا گورنمنٹ کو آپ کائنڈلی ہدایت کریں, آئندہ پکڑیں سب کو, بچوں کو بے شک پولیس کے حوالے کر دیں, میل اسٹوڈنٹس کو,
बच्चों को पुलिस के हवाले ना करें, बल्कि बच्चों का जो केस है वो बाकायदा डिसिप्लिन कमेटी में जो बोर्ड का तरीक़ाकार हो, वहाँ ये चार्जशीट हो, वहाँ ये ट्रायल हो, उसके बाद बेशक उनकी संदेह कैंसिल कर दें। जब ये बेचारा बच्चियाँ, हम भी बच्चों वाले हैं, पुलिस के हवाले होंगी, साफ ज़ाहिर है वो मुआशरती लिहाज से वो फिर अच्छा नहीं होता, उनके लिए आगे ये मसाइल पैदा होंगे। सर अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह सुमा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने हमें कामयाबी दी और हमने ये कानून में तरमीम कराई। देखिए शेख साहब ने बड़ा इनकलाबी मतलब इकदाम किया कि बच्चियों को जैसे कोई चीटिंग कर रही होती थी, कॉपी कर रही होती थी, नकल कर रही होती थी तो पुलिस पकड़ के ले जाती थी, वो कानून ख़त्म करवाया। शेख साहब आपकी फ़्यूचर प्लानिंग क्या है? मतलब ये कानून के शोबे में अभी आपने वकालत स्टार्ट की हुई है, तो इसमें मुख्तलिफ कोई दीवानी होता है शोबा, कोई कौन सा फौजदारी होता है, तो सर आपका कौन सा शोबा है? जनाब मोहतरम प्रोफेसर साहब, मैं वैसे तो कानून का तालिब इल्म हूँ, मैं अपने आप को वकील समझता भी नहीं हूँ, ना मैं वकील हूँ, ना मैं इस लेवल पे मेरा मेयार है, मैं तो अदना सा तालिब इल्म हूँ, मैं तो ख़ुद सीखने के मकाम पे हूँ। हाँ, अल्लाह ताला मुझे तौफ़ीक दे, अल्लाह ताला मुझे हिम्मत दे, अल्लाह ताला मुझे इस्तकामत दे। मेरी कोशिश होगी फौजदारी, दीवानी और जो है सर्विसेज मैटर्स जो हैं, ठीक है ना, और जो यूनिवर्सिटीज़ और बोर्ड से मुतल्लिक़ जो मामलात हैं, नैब से मुतल्लिक़ जो मामलात हैं, एंटी करप्शन से मुतल्लिक़ जो मामलात हैं, कमर्शियल लॉ, कंपनी लॉ, उनका भी मैं स्टूडेंट हूँ, तो उनके जो मामलात हैं जी, टैक्स रिलेटेड कमर्शियल लॉ, कंपनी लॉ में वो सारे आ जाते हैं, उसमें पार्टनरशिप फर्म भी आ जाती है, उसमें जॉइंट स्टॉक कंपनी भी आ जाती है, उसमें सोल प्रोप्राइटरशिप भी आ जाती है। मेरी कोशिश होगी कि मैं उनमें ये सिलसिला करूं, और मेरी एक और कोशिश भी होगी, और ये मेरा ये ऐलान भी है, ये रिक्वेस्ट भी है, जो बेचारा बेबस है, जो हकदार है, जो गरीब है, जो नादार है, जिसके पास पैसे नहीं है, जिसके पास कागज़ों के पैसे नहीं हैं, जिसके पास वकीलों के फ़ीस के पैसे नहीं हैं, अल्लाह मुझे तौफ़ीक दे, मैं अल्लाह ताला की दी हुई रहनुमाई के साथ, अल्लाह ताला के दिए हुए करम और फजल के साथ उनकी सरपरस्ती करूं, और बग़ैर किसी रेमुनरेशन के, बग़ैर किसी फ़ीस के। आप अल्लाह ताला की बारगाह में मेरे इस अज़्म के लिए ख़ुसूसी दुआ कीजिए। देखिए शेख साहब ने बहुत बड़ा ऐलान किया कि वो लोग जो अफोर्ड नहीं कर सकते वकीलों की फ़ीसें हैं, तो मोहतरम जनाब शेख अमजद हुसैन साहब फ्री ऑफ कास्ट उनका मुकदमा लड़ेंगे। शेख साहब आप माशाल्लाह एमए इकनॉमिक्स, एमफिल इकनॉमिक्स हैं, तो पाकिस्तान की जो मौजूदा मुआशी सूरत हाल है सर, तो आप कोई सजेशन देंगे सर, ये कैसे हम इस मुआशी सूरत हाल से निकल सकते हैं, किस तरह बेहतरी की तरफ हम जा सकते हैं? मैं आपका मशकूर हूँ मोहतरम गौरी साहब, ये बड़ा आपने अच्छा सवाल किया, और आपके इस सवाल के रेफरेंस को मैं आगे बढ़ा रहा हूँ। आप मेरा बजट, जो वफाकी बजट की जो अनाउंसमेंट हुई थी, उससे 2 हफ्ते पहले ये सारे नेशनल न्यूज़पेपर में लगा था, मेरा वो बयान पढ़ें जो बतौर मुआशियात के तालिब इल्म के मैंने इसहाक डार साहब को रिक्वेस्ट की थी और उनको ट्वीट भी किया था। ये जो आज ये सख्त एक्शन हो रहा है, या मेरा ये बयान लाजमी पढ़िएगा, इंशाल्लाह ज़रूर आप मुझे अप्रिशिएट करेंगे। उसमें मैंने ये बताया था कि जनाब डार साहब, ये जो तेल की स्मगलिंग है, दूसरे आइटम्स की स्मगलिंग है, इस पर स्ट्रिक्टली कंट्रोल किया जाए। इसमें जो लोग बिलवास्ता इन्वॉल्व हैं, उनको ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत सजाएँ दी जाए, उनके ऊपर कड़ी निगरानी लगाई जाए, और जो कस्टम्स के जो हुकाम हैं, या जो एंटी स्मगलिंग जो आपका फील्ड है, जो पर्सनल है, जो स्टाफ है, उनको अप्रिशिएट करें। दूसरा मैंने उसमें ये भी कहा था, वो आज अल्हम्दुलिल्लाह उस पर अमल हो रहा है। आप देखें, ये मैं सलाम करता हूँ मोहतरम आर्मी चीफ़ की अज़मत को, मोहतरम आर्मी चीफ़ की काविशों को। वो अल्लाह उनको मज़ीद इस्तकामत दे, अल्लाह उनको मज़ीद हिम्मत दे। यकीन करें, मैं बहुत खुश हुआ हूँ जब से मोहतरम आर्मी चीफ़ साहब ने स्ट्रिक्टली गवर्नमेंट को, मुतल्लकीन को सख्ती के साथ तंबीह की है, हिदायत की है। ये सारा कंट्रोल हो गया है, स्मगलिंग कंट्रोल हो गई है। ये जो करेंसी माफिया है, आप डॉलर का रेट देखें, इसका क्रेडिट बिलाशुबा हमारी आर्मी चीफ को जाता है, इसका क्रेडिट हमारी पाक फ़ौज को जाता है। पाक फ़ौज जिंदाबाद,
پاکستان پائندہ آباد۔ اچھا دوسرا جو میں نے اس میں یہ بھی اپنی تجویز دی تھی، اور میں مزید دوبارہ اپنی فائنانس منسٹری سے اپنے جو متعلقہ لوگ ہیں، سر یہ جو ہماری امپورٹس ہو رہی ہیں غیر ضروری، جس پہ ہمارا یہ ڈالر ضائع ہو رہا ہے، اس کو کنٹرول کریں۔ اب دیکھیں نا، سیب ہے پاکستان کی تقریباً سیب کیش کراپ ہے۔ اب آپ مارکیٹ میں جائیں سر، سیب نیوزی لینڈ کا، دوسرا جرمنی کا۔ بھائی ضرورت کیا ہے؟ جب ایک چیز ہمارے ملک میں عام ہے، ہمارے ملک کا جو سیب ہے اس کا ٹیسٹ بھی بہترین ہے، ایسی چیزوں پہ کیا ضرورت ہے فارن ایکسچینج ضائع کرنا؟ اسی طرح بہت سارے آئٹمز ہیں، ان پر کنٹرول کرنا وقت کی اشد ضرورت ہے، وقت کا یہ تقاضا ہے۔ یہ میری دوبارہ ریکویسٹ ہے، جب یہ کنٹرول ہو جائے گا، ہماری جو غیر ضروری چیزیں ہیں ان کی امپورٹس بند ہو جائے گی، الٹیمیٹلی ڈالر بچے گا، الٹیمیٹلی فارن ایکسچینج بچے گا، ہمارا بیلنس آف پیمنٹ ٹھیک ہوگا، معاملات آٹومیٹکلی درست ہو جائیں گے۔ شیخ صاحب، آخری جو میں ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں وہ آپ کے شعبے سے ریلیٹڈ ہے، جو موجودہ شعبہ ہے۔ سر، پاکستان میں جب تک یہ سزا اور جزا کا نظام ٹھیک نہیں ہوگا، میرے خیال میں تو کسی چیز میں بہتری نہیں آ رہی۔ یعنی کوئی کرمنل، بڑے سے بڑے کرمنل جو جہاں پر ہیں، وہ ان کو کوئی پرواہ نہیں، انہیں پتہ ہے کہ کچھ نہیں ہونا۔ تو سر یہ تھوڑا سا اس کا مطلب فیوچر میں کیا مطلب ہونا چاہیے؟ یہ محترم پروفیسر صاحب، یہ سزا اور جزا کا جو کنسیپٹ ہے یہ ہماری شریعت میں واضح لکھا ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید ہمارا جو ضابطہ حیات ہے، کانسٹیٹیوشن ہے، اس میں ہر چیز واضح درج ہے۔ ہمارے دیکھیں نا، یہ قوانین ہیں یہ بھی وہیں سے اخذ کیے گئے ہیں۔ بالکل آپ نے بجا فرمایا، سزا اور جزا جب تک معاشرے میں، اداروں میں، انفرادی طور پر ان کا تعین اور ان پہ عملداری اور ان کی پاسداری یہ کرنا اور کروانا، یہ وقت کی اہم ضرورت ہے۔ آپ دیکھیں نا، جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں وہاں ڈسپلن اور سزا اور جزا کے جو اصول ہیں، جو قوانین ہیں، ان پہ عملداری ہے، وہاں پہ ڈسپلن ہے۔ یہ بالکل آپ کی بات بجا ہے۔ اس میں ہماری عدلیہ بھی بہت محنت کر رہی ہے۔ میں اپنے وکلاء صاحبان سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ اس جذبے کو، اس قانون کو، اس کاوش کو اپنی محنت کے ساتھ، اپنے جذبے کے ساتھ، اپنی تگ و دو کے ساتھ عملداری اس پر یقینی بنائیں۔ محترم جناب شیخ امجد حسین ایڈوکیٹ، اب میں لفظ یوز کروں گا، محترم شیخ امجد حسین ایڈوکیٹ صاحب کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا اور بیٹھ کے ہم نے گپ شپ کی، اور ساتھ مطلب جو آج کل کے حالات ہیں وہ بھی ہم نے ڈسکس کیے۔ بہت بہت شکریہ سر، تھینکس لاٹ سر۔ یہاں میں ایک بات کہنا محترم پروفیسر صاحب بہت ضروری سمجھتا ہوں، وہ یہ ہے کہ بورڈ میں رہتے ہوئے میں نے وہاں ایک الہم ٹیکسٹائل ملز کے جو ہائی اپس ہیں، جو انتظامیہ ہے، دے آر ویری کائنڈ ٹو می، ان کو میں نے پرسنل ریکویسٹ کی۔ میں نے بورڈ میں ایک پانی کا بہت اچھا انہی کی فنڈنگ سے، انہی کی کاوشوں سے ان کو ریکویسٹ کر کے ایک پانی کا پلانٹ لگایا، اور وہاں وہ پانی کا جو پلانٹ ہے وہ چلڈ ہے، ٹھنڈا پانی آتا ہے۔ میں نے مین روڈ پہ بھی اس کا سارا سورس دیا، الحمدللہ لوگ دعائیں دیتے ہیں۔ میں یہاں انشاءاللہ کچھ دنوں تک محترم سیشن جج صاحب سے ریکویسٹ کروں گا، اور جو نیشنل بینک کے اور پنجاب بینک کے جو ہائی اپس ہیں، جو متعلقین ہیں، ان سے بھی ریکویسٹ کروں گا، محترم کمشنر صاحب سے بھی ریکویسٹ کروں گا۔ یہاں ہمارے دونوں کورٹس میں، سیشن کورٹ میں بھی اور ساتھ جو یہ کچہری والا کورٹ ہے وہاں بھی، یہاں پہ کوئی بینک کا بوتھ نہیں ہے، کوئی برانچ نہیں ہے۔ لوگ بیچارے جو سائلین ہوتے ہیں، جو کورٹ فیس کے لیے جن کو کیش کی ضرورت ہوتی ہے، دوسرے معاملات میں ٹیکسز کے لیے جنہوں نے کیش جمع کرانا ہوتا ہے، وہ بیچارے 2-2 کلومیٹر دور جا کے بینکس میں جاتے ہیں۔ یہاں میری کوشش ہوگی، اللہ تعالیٰ میری اس کوشش میں، میری اس کاوش میں خیر و برکت ڈالے۔ میں یہاں سیشن کورٹ میں اور دوسری سامنے والی جو عدالت ہے ڈی سی صاحب کی کورٹ میں، وہاں ATM مشینیں بینکس کو ریکویسٹ کر کے یہاں لگوانے میں کامیاب ہو جاؤں۔ آپ دعا کریں، اللہ تعالیٰ میری اس نیک نیتی میں خیر و برکت ڈالے۔
थैंक यू। माशाल्लाह, देखें एक नया आइडिया मेरे ख्याल में किसी के जहन में नहीं था, ATM मशीन वाला, और ये बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पर होनी चाहिए ताकि साइलिन जो आते हैं उनको कैश ड्रा करने में कोई मसला ना हो। सर बहुत बहुत शुक्रिया सर, थैंक्स लॉट, बंडल ऑफ थैंक्स।